बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि बारिक वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपना गिरदो नवा का अजीज़ व अक़ारब का ज़रूर ख्याल रखें। कुछ चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, डिटेल में बाहर भी जाऊँगा। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट की तरफ जा रहा है और पाकिस्तान की जो माशी कंडीशन है उसकी क्या हालत ज़ार है और उसका क्या हल है। ये एक खूबसूरत अंदाज से डॉक्टर हुसैन मोइनुद्दीन कादरी माहिर मुआशियात हैं और उन्होंने लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में खसूसी लेक्चर में बताया। खूबसूरत से सेमिनार में मैं मुबारकबाद देता हूँ कि जिन लोगों ने ये ऑर्गेनाइज़ किया और वहाँ पे आपको बुलाया। चार्टर ऑफ इकॉनमी पे दस्तखत ना हुए तो आम इंतखाबात में आवाम को बाइकाट का कहेंगे, सदर लाहौर चैम्बर जो है वो कह रहे हैं। उसके बाद खूबसूरत सी बातें ये हैं वो थोड़ा सा पाकिस्तान में इत्मीनान की तरफ इंसान को लेके जा रही हैं। किसी को फ़िक्र है कि वो पाकिस्तान में जो है वो चाहते हैं कि पाकिस्तान इस्तेहकाम की तरफ जाए। प्रोफेसर डॉक्टर हुसैन मोइनुद्दीन कादरी ने लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में इस्लामी मईशत और दरपेश चैलेंजेस के मौजू पर मुनक़िद खसूसी सेशन में बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की है। अब वहाँ पे जब वो जाते हैं तो उनका इस्तकबाल सदर काशिफ अनवर, राजा हसन अख्तर और अदनान भट्ट और चैम्बर्स के मेम्बरान जो हैं वो करते हैं। चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में मुनक़िद खसूसी इकनॉमिक सेशन में खिताब करते हुए डॉक्टर हुसैन मोइनुद्दीन कादरी ने कहा कि महदूद वसाइल और लामहदूद ख्वाहिशात की वजह से आज पूरी कौम को इनफरादी और इज्तिमाई सतह पर मुआशी हवाले से बदतरीन दिन देखने पड़ रहे हैं। पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट करने के दहाने पर है और पाकिस्तान को बचाने के लिए एक जो खसूसी अमल करना पड़ेगा वो ये कि पाकिस्तान की मुआशी इस्तेहकाम के लिए सबको इकट्ठा होने पड़ेगा। आपने फरमाया कि इज्तिमाई सतह पर मुआशी हवाले से सब को एक जगह पे इकट्ठा होना पड़ेगा। पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट से बचने के लिए फौरी $7 अरब की ज़रूरत है। ताजर बरादरी को इज़्ज़त और एतमाद मिल जाए तो इस रकम का बंदोबस्त किया जा सकता है। पॉलिसियों का अदम तसलसल ने मुआशी बहरान को गहरे से गहरा कर दिया और माहिरीन पर मुश्तमिल एक नुमाइंदा इकनॉमिक कौंसल बनाई जाए। इकनॉमिक कौंसल अगले 15 साल के लिए मुआशी रोड मैप तैयार करे। चीन, कोरिया और मलेशिया ने इब्तदा में इकनॉमिक कौंसल बनाकर 20 साल मुआशी पॉलिसी तरतीब दी थी और तरक्की की। ईरान ने तवील तरीन पाबंदियों का सामना किया मगर उन्होंने एतदाल, मियाना रवि और पॉलिसियों के तसलसल के ज़रिए बतौर रियासत अपना कलीदी किरदार अदा किया। अगर आपने ये सारे काम करने हैं तो उसके बाद ही एक आज़ाद खुद मुख्तार रियासत जो है उसका जो है क़याम अमल में आ सकता है। बाख्तियार इकनॉमिक कौंसल की ज़रूरत है जिसका सियासी उतार चढ़ाव से कोई वास्ता न हो। वो पाकिस्तान की मुआशत और पाकिस्तान को दरपेश चैलेंजेस के साथ वो अपना काम करें और इनको कैसे निकालना है इसमें अपना कलीदी किरदार अदा करें। हुकूमतों के आने जाने भी इस कौंसल और इसके रोड मैप में कोई फ़र्क न डाल सके और इकनॉमिक कौंसल को हुकूमत समेत सुप्रीम कोर्ट और इदारों की गारंटी हासिल होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान अपनी GDP के 80% से ज़ायद कर्जे ले चुका है। 60% के बाद मुल्क डिफ़ॉल्ट कर जाते हैं। पाकिस्तान ने आइंदा महीनों में अरबों डॉलर के कर्जे वापस भी करने हैं। सब कुछ भी बेच दिया जाए तो फिर भी ये कर्ज वापस नहीं होगा। उन्होंने कहा कि इस्लामी निज़ाम मईशत अच्छी नीयत, सोच, रवैये, वेलफेयर और ख़ुद इन्हसारी का नाम है। हमें आमदन के मुताबिक अखराजात करने की इनफरादी और कौमी सतह पर आदत डालना होगी। हर हुकूमत अपना वक्त निकालने के लिए मुल्क और कौम पर कर्ज़ों का भारी बोझ डालकर छोड़ देती है। ये सोच हुब्बुल वतनी के तकाज़ों के बरअक्स है। आइंदा इलेक्शन नहीं, मुल्क को, कौम के मुस्तकबिल को सामने रख कर फैसले करने होंगे। उन्होंने कहा कि मुआशी मुश्किलात का हल सादगी, एतदाल और मियाना रवि में है। बांग्लादेश काटन पैदा नहीं करता मगर खित्ते में टेक्सटाइल का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर बन गया। पिछले 10 सालों में गरीब मुल्कों ने तरक्की की जबकि पाकिस्तान में गुर्बत, कर्ज़ और बेरोज़गारी में इजाफा हुआ। पिछले 4 सालों में बेरोज़गारी में होशरबा इजाफा हुआ। उन्होंने कहा कि इस्लामी तिजारत और निज़ाम मईशत की रूह गुर्बत का खात्मा है। अब मगर यहाँ सारा बोझ गरीबों पर डाला जा रहा है। हम अल्लाह को नाराज़ कर रहे हैं। इस्लाम की तशरीह ऐसे लोग कर रहे हैं जिनका तिजारत, मईशत और इस्लामी तालीमात का इल्म महदूद है। अमीर तबका 500 लोगों को राशन देने की बजाय 50 लोगों को कारोबार करवाए और इनको पाँव पर खड़ा करे ताकि अगले साल वो मदद लेने वाले नहीं देने वाले बन जाए। मुल्क का मुस्तकबिल टेक्नोलॉजी से वाबस्ता है। इस कौम को IT एक्सपर्ट्स की ज़रूरत है। इस शोबे में की जाने वाली सरमायाकारी रायगाह नहीं जाएगी। ज़राअत और आबी ज़खायर की तमीर पर तवज्जो नहीं दी गई। पिछले 4 साल में पीने के साफ़ पानी की फराहमी और एक एक बूंद का इजाफा जो है वो लोग तरस रहे हैं। किसी एक बूंद का भी इजाफा नहीं हुआ। 40% आबादी खित्ता गुर्बत से नीचे ज़िंदगी बसर कर रही है जबकि 78% आबादी की माहाना आमदन 40,000 रुपये से कम है। हालिया सैलाब की वजह से मजीद 1 करोड़ शहरी खित्ता गुर्बत से नीचे चले गए हैं। पाकिस्तान के वाजिबुल अदा कर्जे 24 ट्रिलियन रुपये हो चुके हैं। मुआशी कारकर्दगी के एतबार से पाकिस्तान 131 मुल्कों में 89
جو نمبر ہے اس پر ہے۔ کرپشن میں پاکستان کا نمبر 140واں ہے۔ فوری طور پر جن ملکوں کے ڈیفالٹ کر جانے کی تلوار منڈلا رہی ہے ان میں پاکستان چوتھے نمبر پر ہے۔ کاروبار کرنے کی سہولت مہیا کرنے والے ممالک میں پاکستان کا نمبر 108واں ہے، یعنی بیرون سرمایہ کاروں کے لیے پاکستان پرکشش ملک نہیں، جبکہ انڈیا 63ویں نمبر پر ہے۔ پاکستان کا شمار افریقی ملکوں کی اکانومی میں ہو رہا ہے۔ شرح خواندگی کئی سالوں سے 62% پر ہے۔ ماہر معاشیات ڈاکٹر حسین محی الدین قادری نے اپنے خطاب میں سیمینار سے کہا، ماحولیاتی آلودگی میں پاکستان کے شہر نمبر 1 پوزیشن حاصل کر رہے ہیں۔ کوڑا کرکٹ ری سائیکل کرنے کے بجائے خالی جگہوں پر ڈمپ کیا جا رہا ہے، جس سے آلودگی مزید پھیل رہی ہے۔ زرخیز زمینیں ہاؤسنگ سوسائٹیوں اور فارم ہاؤسز میں تبدیل کر کے پاکستان کو فاقوں اور قحط کی طرف دھکیلا جا رہا ہے۔ ہماری کوئی کنسٹرکشن پالیسی نہیں ہے۔ جنگلات ختم کرنے سے آئندہ سالوں میں مزید خوفناک سیلابوں کے آنے کی پیشن گوئیاں ہو چکی ہیں۔ حالیہ بین الاقوامی کانفرنس میں $10 ارب کے اعلانات ہوئے، مگر یہ امداد اور قرضے پروجیکٹ بیسڈ ہے۔ اس سے ڈیفالٹ سے نکلنے میں ہمیں کوئی مدد نہیں ملے گی۔ سپلائی اینڈ ڈیمانڈ کا نظام تہس نہس ہو چکا ہے۔ سودی نظام میں معیشت سے نجات کی کوئی صورتحال نظر نہیں آ رہی۔ جب تک سودی معاشی نظام رہے گا، بحران بھی رہیں گے۔ انہوں نے اسلامی اخلاقیات تجارت پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کاروباری لین دین میں قسمیں کھانے والوں پر اللہ تعالیٰ نے لعنت کی ہے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خود مختاری کی زندگی اختیار کریں۔ دوسروں کے آگے ہاتھ پھیلانے والا کبھی خوشحال نہیں ہوتا۔ ہاتھ پھیلانے والوں کو اللہ ہمیشہ محتاج رکھتا ہے۔ پاکستان اتنی بھیک مانگتا ہے کہ دنیا میں مذاق بن گیا ہے۔ خود انحصاری اور مواخات کو اسلامی معیشت میں مرکزی حیثیت حاصل ہے۔ ہمارا متمول مسلم طبقہ زکوٰۃ دینے کی بجائے زکوٰۃ چرانے کے مفتیوں سے فتوے مانگتا ہے۔ ڈاکٹر حسین محی الدین قادری نے کہا، بے روزگار نوجوان سفارش اور مدد تلاش کرنے کے بجائے دستیاب وسائل کے ساتھ کاروبار کریں۔ کاروبار کرنے والوں کو اللہ 20 راستوں سے خوشحالی دیتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خرچ میں میانہ روی عادی معیشت ہے۔ اعتدال کی راہ اختیار کرنے والا کبھی غربت کا شکار نہیں ہوتا۔ لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے صدر کاشف انور نے راجہ زاہد محمود، راشد چودھری، الطاف رندھاوا اور دیگر انہوں نے اس سیمینار میں ڈاکٹر حسین محی الدین قادری کی اس تجویز کو اور ان کے خطاب کو سراہا۔ اس موقع پر چیمبر آف کامرس کی قیادت نے کہا کہ ہم اپوزیشن اور حکومتی نمائندوں سے کہہ رہے ہیں کہ چارٹر آف اکانومی پر دستخط کریں۔ اگر انہوں نے ایسا نہ کیا تو ہم پھر آئندہ انتخابات میں عوام کو بائیکاٹ کرنے کا کہیں گے۔ یہ ایک خوشائن بات ہے جو انہوں نے کہی کہ ہم جو ہے چارٹر آف ڈیموکریسی کی پہ بھی دستخط ہوتے چلے آ رہے ہیں، لیکن چارٹر آف اکانومی پر دستخط ضرور کروائے جائیں۔ عوام کو بھی اس طرف ضرور توجہ دینی چاہیے کہ یہ جو کام ہوا ہے اس کو جو ہے نا وہ ضرور کیا جائے۔ اگر آپ ہمیشہ پاکستان میں اس طرح کی چیزیں جو ہے نا وہ کرتے ہیں، دیکھتے ہیں، یہ ایک بڑی خوبصورت بات ہے جو ہو چکی ہے اور جو انہوں نے کر دی ہے۔ اب چاہیے یہ کہ اس کے اوپر عمل کیا جائے۔ ناقدین جو ہیں وہ ہمیشہ آوازیں کستے ہیں اور جو وہ کہتے ہیں کہ ایسے ہی چلنا ہو رہا ہے۔ جن کو درد دل ہے، جو پاکستان کے ساتھ مخلص ہیں، ان کو پتہ ہے کہ پاکستان کو کیسے اس دلدل سے نکالنا ہے۔ معاشیات کی پالیسیاں ان کے پاس ہیں۔ ڈاکٹر حسین محی الدین کی جو بیان کردہ باتیں تھیں اس سیمینار میں، آپ نے جو تجاویز دی وہ سب کی سب ایسی ہیں کہ پاکستان کو جیسے ایک تھیلیسیمیا کا مریض ہے اور اس کو خون کی اشد ضرورت ہے، جب اس کو خون ملے گا تو اس کی زندگی جو ہے وہ دوبارہ چہل پہل کی طرف چلی جائے گی۔ پاکستان کو تھیلیسیمیا کا مریض بنا دیا ہے اور اس وقت فوری طور پر ڈاکٹر حسین محی الدین قادری نے جو تجاویز دی ہیں اور ایک اتنے اچھے ماہر معاشیات نے یہ ساری چیزیں بتائی ہیں، اگر اس کے اوپر عمل کیا جائے تو کوئی کسر باقی نہ رہے کہ پاکستان اپنے پاؤں پر کھڑا ہو اور عوام پاکستان خوشحالی کی طرف لوٹ جائے۔ اب سب کو اس بات پر ضرور توجہ دینی چاہیے اور سوچنا چاہیے کہ ہمارا پاکستان جو ہے اس کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا۔ ہر بندہ اپنے حصے کا ضرور کام کرے اور پاکستان کی خودداری، خود مختاری اور پاکستان کو پھلنے پھولنے میں اپنا کردار ادا کرے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ اپنا اور اس چینل کا ضرور خیال رکھیں۔ مجھے دے اجازت۔ السلام علیکم۔